कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका बीइंग अ वज़ीर आज़म? पहले दिन से मुस्लिम लीग नून के साथ था। फिर वजह क्या बनी, वर्दी या मजबूरी? हमारा बयानिया था वोट को इज्जत दो। फंडिंग के पैसे कहाँ पे जाते हैं? हुकूमतें हमारी नाकाम है, हम अपने आप को बादशाह समझते हैं। सारी टिक टॉकर हैं, यहाँ तो काम कोई करता नहीं है, टिक टॉक ही बनाने पे वक्त गुजारते हैं। शहबाज शरीफ साहब का अपना कोई वोट नहीं है। जो आदमी 11 इलेक्शन लड़ा और जमात से आपको कह दे कि मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा तो वजह ही होती है। उनकी पावर से आप समझ रहे मैं क्या कहना चाहती नहीं, उनकी पावर तो हम छोड़ के आए हैं ना। मुल्क अगर तरक्की करेगा तो आइन के तहत ही करेगा। हूँ, क्या एस्टैब्लिशमेंट की मुदाखलत के बगैर हुकूमत बन सकती? मैं जब वज़ीर आज़म था कोई मुदाखलत एस्टेब्लिशमेंट की नहीं थी हमारे मुल्क में। जब से मुल्क बना है, आप इसकी तारीख देख लें, एस्टेब्लिशमेंट का एक बड़ा क्लियर रोल रहा है। हमारे 4 मार्शाल्लाह लगे हैं, सारी जमातें मरूसी है, अब हो चुकी है। मरीम नवाज साहिबा का मेरा कोई मसला नहीं है। मैंने ज़िंदगी में ना कभी पार्टी का कोई ओहदा मांगा है, ना मैं उसका तलबगार हूँ। मियाँ नवाज शरीफ साहब को, मियाँ शहबाज साहब को और मरीम बीबी को बता दिया था उस वक्त। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं प्रोग्राम डीप व्यू विद बहरीन इफ्तिखार। आज जिस शख्सियत के साथ मैं मौजूद हूँ, एक मंझे हुए पाकिस्तानी सियासतदान हैं और साबिक वज़ीर आज़म भी रह चुके हैं। वो 1 अगस्त 2017 से 31 मई 2018 तक पाकिस्तान के 21वें वज़ीर आज़म रहे हैं। वो पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के 2008 से 2018 तक रुकन रहे हैं। नाम है उनका शाहिद खाकान अब्बासी। अस्सलाम वालेकुम सर। जी वालेकुम। कैसे हैं आप? जी अल्लाह का करम। मैं 1988 से 2023 तक था मुस्लिम लीग नून में। कैसा एक्सपीरियंस रहा आपका बीइंग अ वज़ीर आज़म? नहीं, वो तो एक जिम्मेदारी होती है। आप हाँ जी। जिम्मेदारी करते हैं, पूरी करते हैं और घर जाते हैं। कोई इनमें वो ऐसी चार्म नहीं होता, जिम्मेदारी होती है बहुत बड़ी। जिम्मेदारी होती है, सही बात है। अच्छा, पहला सवाल आपके साथ, आप साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ के तवील अरसे से वफादार साथी के तौर पे तस्वुर किए जाते रहे हैं और अभी भी लोग आपको कंसीडर करते हैं। तब तो खैर आप करते थे, अभी भी कंसीडर किए जाते हैं। फिर वजह क्या बनी, वर्दी या मजबूरी? नहीं नहीं, मेरी ना ज़िंदगी में कोई मजबूरी रही है ना वर्दी रही है। बात बड़ी सीधी थी। मैं पहले दिन से मुस्लिम लीग नून के साथ था और कभी ख्याल नहीं था कि जमात छोड़नी पड़ेगी। लेकिन जो हमारा बयानिया था वोट को इज्जत दो, हाँ जी। उसमें हम चलते रहे। हुकूमत भी आई, उसके बाद 2018 का इलेक्शन हुआ, हम अपोजिशन में रहे। मुश्किल हालात थे। जो रवैया था इमरान खान साहब का, पीटीआई का, वो ना जमहूरी था ना पार्लिमानी था। जेल भी सब गए। उसके बाद हुकूमत आई। तो मेरा हमेशा मैं इस बात का कायल था कि हम वोट को इज्जत दो, जो रास्ता है यानी आइन का रास्ता जो है वही सही रास्ता है और उसी पर चलना चाहिए। बहरहाल मुस्लिम लीग नून ने एक और फैसला किया। उन्होंने ये समझा कि इक़्तिदार को ज़्यादा तरजीह देनी चाहिए और दी। तो मेरा उस बात से कोई पब्लिक के ख़िलाफ़ मैंने नहीं किया क्योंकि एक जमात में थे। लेकिन मैंने जमात के अंदर ज़रूर बात की कि भाई ये इस तरह ये मामला चलेगा नहीं। बहरहाल बिल आखिर मैंने एक अपना फ़ैसला कर लिया और मैंने आगाह कर दिया पार्टी की क़यादत को कि मैं पार्टी की तरफ से इलेक्शन नहीं लड़ सकूँगा। तो जो आदमी 11 इलेक्शन लड़ा और जमात से आपको कह दे कि मैं इलेक्शन नहीं लड़ूंगा तो वजह ही होती है। तो बहरहाल उसके बाद फिर मैंने इलेक्शन ही नहीं लड़ा। मैंने ये फैसला किया कि ये जो खराबी पैदा हो रही है इसका हिस्सा ना इंसान बने तो बेहतर है। तो फिर आपने सोचा कि अलग पार्टी बना ली जाए? जी, उसके बाद इलेक्शन जब हो गया, उससे पहले भी कुछ रात की ख्वाहिश थी कि एक अलग जमात हो। तो मैंने कहा जो जमातें बनती हैं इलेक्शन से पहले ये मखसूस मकासद के लिए बनती हैं, तो उसका हमें हिस्सा नहीं बनना चाहिए। फिर अगर इसी पे इलेक्शन के बाद हमने फिर एक जमात बनाई। हाँ। उसको अब ग्रो कर रहे हैं, इंशाल्लाह। उसको बढ़ा अच्छा, रहे हैं। अब इसी पे क्या आप समझते हैं कि आपकी पार्टी उनकी पावर से, आप समझ रहे हैं मैं क्या कहना चाह रही हूँ, उनकी पावर से आएगी? नहीं, उनकी पावर तो हम छोड़ के आए हैं ना। मैं जिस मतलब जमात को छोड़ के आया हूँ वो उनकी पावर थी। अच्छा। तो इसलिए मैं उस बात का कायल नहीं हूँ। ज़िंदगी में ये अल्लाह का करम है कि कभी किसी गैर आइनी गैर जमहूरी रास्ते का हिस्सा नहीं रहा। तो मैं इस बात को कबूल नहीं करता। रास्ता आइन का ही है। मुल्क अगर तरक्की करेगा तो आइन के तहत ही करेगा। तो ये जो इक़्तिदार की बंदर बांट होती है, इलेक्शन चोरी किए जाते हैं, इन्होंने ना मुल्क को दिया है ना दे सकती है ये चीज़। तो इसलिए मैं कभी उस खराबी का हिस्सा नहीं बना और ना बनना चाहता हूँ। तो क्या एस्टैब्लिशमेंट की मुदाखलत के बगैर हुकूमत बन सकती है या मिल सकती है?
مل سکتی شاید نہ یا مل چل سکتی ہو، سکتی ہے؟ شاید بالکل چل سکتی ہے. میں نے 10 مہینے چلائی ہے. میں جب وزیر کوئی اعظم تھا کوئی مداخلت اسٹیبلشمنٹ کی نہیں تھی، کیونکہ آپ اگر کام کر رہے ہوں، اگر آپ کوئی اقتدار کا حصہ نہ مانگیں، اگر میں الیکشن چوری کر کے نہیں آیا، میں عوام کی ووٹ سے آیا ہوں، تو میرا حق ہے کہ میں جو بھی آئین کے تحت میرے اختیارات ہیں ان کو استعمال کر کے ملک کے لیے کام کریں. بات تو ملک کی ہوتی ہے. تو اس لیے جو بھی غیر آئینی راستہ ہوگا وہ ہمیشہ ملک کو نقصان دے گا. تو یہ بات ہمیں سمجھنی پڑے گی. کیا واقعی اسٹیبلشمنٹ کا سیاست سے کوئی تعلق نہیں ہے؟ نہیں، ہمیشہ سے ہے، کوئی ایسی ڈھکی چھپی بات نہیں ہے. ملک کے اندر ہمارے ملک میں جب سے ملک بنا ہے، آپ اس کی تاریخ دیکھ لیں، اسٹیبلشمنٹ کا ایک بڑا کلیئر رول رہا ہے، بالواسطہ بھی رہا ہے اور بلا واسطہ بھی رہا ہے، اور اوپنلی بھی رہا ہے اور پس پردہ بھی رہا ہے. تو اب جب سے کوئی بھی دور دیکھ لیں اس کے اندر یہ حالات ہیں. تو آج بھی یہی، اب تو اوپنلی کہا جاتا ہے کہ ہائبرڈ حکومت ہے. تو اس لیے یہ چیزیں مارشاء اللہ رہا ہے، ہمارے 4 مارشاء اللہ لگے ہیں، تو آدھے سے زیادہ تو وقت ملک کا مارشاء اللہ میرا. تو وہ روایات پیدا ہو جاتی ہیں کہ اسٹیبلشمنٹ ملک کے معاملات میں حصے دار ہے. وہ حصہ جب تک آئین کے اندر رہتا ہے تو ملک صحیح چلتا ہے، جب وہ آئین سے باہر جاتا ہے تو نقصان ہوتا ہے. تو میں اس بات کا قائل ہوں کہ اسٹیبلشمنٹ، فوج، یہ بھی ملک کا حصہ ہے. ان کا اپنا ایک رول ہے آئین کے اندر، اس کے اندر وہ رہیں. جو سیاستدان ہیں اپنے رول کے اندر رہیں، جوڈیشری اپنے رول کے اندر رہے، تو پھر جا کے ملک چلے گا. اچھا، آپ موریسی سیاست کا جو گڑھ ہے وہ پاکستان پیپلز پارٹی کو سمجھا جاتا ہے، ٹھیک ہے، اور کون سی سیاست کا؟ موریسی سیاست، موروثی، یا موریسی سیاست آپ کہہ رہے ہیں. وہ تو ساری جماعتیں ہی موروثی ہیں. اب ہو چکی ہیں. پھر آپ مسلم لیگ نون میں موریسی کے خلاف کیوں ہیں؟ موریسیت کے خلاف کیوں ہیں؟ میں کسی موروثیت کے خلاف نہیں ہوں. مریم نواز کے خلاف مریم نہیں؟ نواز صاحبہ کا میرا کوئی مسئلہ نہیں ہے. میرا مسئلہ ہے ووٹ کو عزت دو کے بیانیے سے. اگر وہ بیانیہ آپ چھوڑ دیں گے تو بات ختم ہو جائے گی. موروثیت جو ہوتی ہے وہ آپ کو ایک موقع دیتی ہے، لیکن موروثیت قابلیت کی بنیاد پہ ہونی. وہی نا کہ ریفرنس آپ کو ٹیبل تک لے جاتا، آگے کی پرفارمنس ہے. جی، آگے آپ کی پرفارمنس ہے، پھر آپ کا تجربہ ہونا چاہیے، آپ پرفارم کر سکیں. وہ جماعتوں کا فیصلہ ہے، جس کو بھی آگے کر دیں اس کے پھر ان کو اثرات بھی بھگتنے پڑتے ہیں. تو میرا کوئی کسی شخص یا کسی پرسنالٹی سے یہاں اختلاف نہیں ہے. میرا اختلاف ایک بنیادی جو نیریٹو تھا اس پر ہے. اور میں نے اس کو فیصلہ کر لیا. میں تو حصہ نہیں بننا چاہتا تھا، میں نہیں بنا، تو بات ختم ہو گئی. اوکے. کیا آپ کو واقعی یہ بات پسند نہیں آئی تھی کہ مریم نواز کو ایک اہم عہدہ دیا جا رہا ہے، اور مریم نواز کے پارٹی کا چیف آرگنائزر بننے پر واقعی آپ کو تحفظات رہے تھے؟ میرے کوئی تحفظات نہیں تھے. میں نے زندگی میں نہ کبھی پارٹی کا کوئی عہدہ مانگا ہے، نہ میں اس کا طلبگار ہوں. میں نے ہمیشہ اپنا کام کیا ہے اور جماعت کا مشکل وقت میں بھی ساتھ دیا ہے. جماعت جس کو مرضی عہدے دے، یہ اس کا فیصلہ ہے. اس کے اثرات کیا ہوں گے وہ بھی بھگت لیں گے. مجھے جماعت نے گھر سے بلا کر سینئر نائب صدر کا عہدہ دیا تھا. میں نے کبھی مانگا نہیں. اس وقت میں نے کہا تھی یہ کسی اور کو دے دیں، وہ کام کریں. انہوں نے کہا نہیں جی، اس وقت کوئی باہر نکلتا نہیں ہے تو آپ مہربانی کریں. تو میں نے وہ کیا. اور میں نے اس وقت بھی جماعت کو بتا دیا تھا کہ جب بھی ہمیں نظر آ رہا تھا کہ جنریشنل چینج ہوگا، تو جب جنریشنل چینج ہوگا جماعت کے اندر، تو میں اس وقت جماعتی عہدے نہیں رکھ سکتا. کیونکہ ہم نے یہ مسئلہ دیکھا ہوا ہے. جب بینظیر صاحبہ آئی تھیں تو میرا یہ خیال تھا کہ اگر کوئی جنریشنل چینج آتا ہے، مریم بی بی آتی ہیں یا حمزہ صاحب آتے ہیں، کوئی اور شخص آتا ہے، تو میں الیکشن ضرور لڑوں گا. میں اپنے حلقے سے منتخب بہت دفعہ ہو چکا تھا، لیکن میں نہ حکومت کو عہدہ رکھ سکتا تھا اور نہ میں جماعت کو عہدہ رکھ سکتا تھا. اور اس کی یہ بات میں نے تمام جو پارٹی میں میاں نواز شریف صاحب کو، میاں شہباز صاحب کو اور مریم بی بی کو بتا دیا تھا اس وقت. یہ 2019 کی بات ہے.